अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजहम। नाज़रीन करम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जैसा कि हमारा सिलसिला फ़िक़ही अहकाम को सीखने के वाले से जारी है कि हमें फ़िक़ही अहकाम में किन किन चीज़ों को मद्देनज़र रखना चाहिए ताकि हम लोग अपने वाजिबात अपनी इबादात को ऐसे तरीके से सरअंजाम दे सकें। जैसा कि मैं पिछली वीडियोज़ में आपको अहकाम तहारत और अहकाम बैतुल खुला बता चुका हूँ, और इसके अलावा कि हमें किन किन चीज़ों को मद्देनज़र रखना चाहिए ताकि हम लोग उसके बाद अपनी वाजिबात अपनी इबादात को सरअंजाम दे सकें। अहकाम बैतुल खुला अहकाम तहारत यानी कि बदन और लिबास के पाक कर लेने के बाद जो सबसे अहम चीज़ वाजिब इबादत को सरअंजाम देने के हवाले से आती है वो है वज़ू। यानी कि अगर हम लोगों ने दिन की 5 नमाज़ें अदा करनी है तो हम लोग वज़ू के बगैर अदा नहीं कर सकते, हमारा वज़ू होना लाज़मी है। अब वज़ू के हवाले से हम इस वीडियो में आपको मैं बताऊंगा कि वज़ू के क्या अहकाम हैं। इस हवाले से वज़ू में हमें 3 चीज़ों को मद्देनज़र रखना चाहिए, यानी कि हमें जो अहकाम है वज़ू के उनमें सबसे पहले मुस्तहबात वज़ू, वाजिबात वज़ू और मुब्तलात वज़ू। मुस्तहबात वज़ू से मुराद है कि किन चीज़ों को अगर हम लोग परफॉर्म करें तो सवाब है, किन चीज़ों को परफॉर्म ना करें तो गुनाह नहीं है, हमारा वज़ू हो जाएगा। वाजिबात में हमें किन चीज़ों को देखना चाहिए जो हमारे लिए लाजमी है वज़ू में। मुब्तलात वज़ू यानी कि किन चीज़ों के अदा होने से या किन चीज़ों के होने से वज़ू टूट जाता है। आज की इस वीडियो में मैं आपको मुस्तहबात वज़ू और वाजिबात वज़ू के मतलब बताऊँगा। मुस्तहबात वज़ू में बेसिकली 3 चीज़ें आती हैं: हाथों का धोना घुटनों तक, कुली करना और नाक में पानी डालना, ये मुस्तहब अमल है। उसके बाद चेहरे को धोना, कलाई को धोना जोड़ तक, सर का मसा और पाँव का मसा, ये 4 चीज़ें वाजिब चीज़ों में आती हैं। जब आप लोग नियत कर लेते हैं कि हम अब वज़ू के लिए नमाज के लिए वज़ू कर रहे हैं, तो अगर आप मुस्तहबात वज़ू अदा कर चुके हैं तो अब आपने वाजिबात वज़ू अदा करना है। मुस्तहबात वज़ू में कोई गलती कोताही हो जाए तो वो तो ज़ाहिर बात है मुस्तहब चीज़ है, लेकिन वाजिबात में हमें ध्यान रखने की ज़रूरत है कि हम लोग अच्छे तरीके से अदा करें, ताकि अगर कोई गलती हो जाती है तो फिर हमारा वज़ू बातिल हो जाएगा। सबसे पहले जो वाजिब अमल है वाजिबात में वज़ू के, उसमें है चेहरे का धोना। चेहरे को धोने के लिए जो अहकाम है वो है कि आपको चेहरा धोते वक़्त बालों की जड़ों से लेकर थोड़ी के निचले हिस्से तक आपको चेहरा धोना चाहिए। और जब इसकी दाईं और बाईं जानब की बात करें तो आपको हाथ की ये 2 उंगलियां हैं, अंगूठा और दरमियान की उंगली, ये जितना एरिया कवर करे चेहरे का उतना धोना वाजिब है। लेकिन एहतियात के तौर पर ज़रूरी है कि आप थोड़ा सा आगे की जानब भी हाथ बढ़ाकर उस चेहरे के हिस्से को तर कर लें वज़ू करते हुए, ताकि कोई कमी पेशी ना रह जाए, कोई हिस्सा खुश्क ना रह जाए। उसके बाद ये 2 दफ़ा धोना लाजमी है। पहली दफ़ा वाजिब है, पहली दफ़ा चेहरा धोना मुकम्मल तौर पर, और दूसरी दफ़ा धोना इसमें मुस्तहब है। तीसरी दफ़ा अगर आप वज़ू की नीयत से पानी डालेंगे तो वो वज़ू आपका बातिल है, यानी कि 2 दफ़ा धो लें ठीक है, तीसरी दफ़ा धोएंगे तो आपका वज़ू बातिल हो जाएगा। यही तरीकाकार उसके लिए हम आगे कोहनी धोने के लिए, कि जब आप कोहनी धोते हैं तो आप जब दाएं हाथ में थोड़ा सा चुल्लू में पानी लें, उसको बाएं हाथ में डालकर ये उल्टी साइड पे कोहनी पे उल्टी साइड पे डालें, फिर दोबारा पानी लेकर आप सीधी साइड पे डालें और अच्छे तरीके से बाजू को धो लें। इसी तरीके से आपने पहले चुल्लू पानी का लेना है और उल्टी साइड पे, और उसके बाद फिर सीधी साइड पे, और अच्छे तरीके से बाजू को धो लेना है ताकि तसल्ली हो जाए कि कोई हिस्सा खुश्क तो नहीं रह गया। अगर तो आपने अंगूठी वगैरह पहनी है तो कोशिश करें कि उसको हिला लें ताकि उसके नीचे वाला हिस्सा अगर खुश्क है तो वो भी तर हो जाए। मर्दों और औरतों के लिए इसमें थोड़ा सा फ़र्क है। मर्दों में ये ज़रूरी है कि आप जब वज़ू कर रहे हैं तो आपने ये वाला चुल्लू भर पानी दूसरे हाथ में डालकर पहले ये वाला हिस्सा धोना है उल्टा,
اور پھر یہ والا۔ لیکن جب عورتوں نے وضو کرنا ہے تو وہ اس کے اپوزٹ کریں گے، برعکس کریں گے، یعنی کہ پانی لے کر پہلے سیدھے حصے پہ پانی ڈالیں گے اور اس کے بعد پھر دوسرے حصے پہ۔ یہی طریقہ کار آپ نے بائیں بازو پہ بھی کرنا ہے، یعنی کہ عورتیں جو ہیں وہ پہلے اپنے سیدھے ہاتھ پہ ڈالیں گی پانی اور اس کے بعد پھر الٹے ہاتھ پہ۔ اچھے طریقے سے تسلی کر لینے کے بعد جو ہاتھ کی تری آپ کی لگی ہوئی ہے، یعنی کہ جو پانی آپ کے ہاتھوں میں موجود ہے، اسی ہاتھ کی تری کے ساتھ آپ نے سر کا مسح کرنا ہے۔ اب مسح کرنے کے دو طریقے ہیں، ایک تو آپ اس طریقے سے پرفارم کر سکتے ہیں۔ اب دھیان رکھنا چاہیے کہ جب مسح کرتے ہیں آپ سر کا تو آپ کو کہاں سے شروع کرنا چاہیے۔ کوشش ہونی چاہیے کہ آپ کا جو سر کا درمیان والا حصہ ہے وہاں سے لے کر آپ کے جو بالوں کی جڑیں جہاں پہ ختم ہوتی ہیں وہاں تک آپ مسح کریں، چاہے آپ ایسے کر رہے ہیں چاہے آپ ایسے کر رہے ہیں۔ اب اس میں بھی کچھ چیزوں کو مد نظر رکھنے کی ضرورت ہے۔ آپ اگر ایسے پرفارم کر رہے ہیں تو یہ اس کے لیے حکم ہے کہ اگر آپ کے بالوں میں آپ کی جو جلد ہے وہ نظر آ رہی ہے، یعنی کہ بال آپ کے بالکل چھوٹے ہیں، تو آپ اس طریقے سے مسح کر سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ کے بال اتنے بڑے ہیں کہ آپ اگر مسح کریں گے تو وہ پانی کی تری جلد تک نہیں پہنچ سکتی، تو آپ کو چاہیے کہ آپ مانگ نکال لیں۔ آپ اتنے حصے پہ جو سر کا اگلا حصہ ہے کہیں پہ بھی مانگ نکال سکتے ہیں، ایک سائڈ پہ بھی نکال سکتے ہیں، بالکل درمیان میں بھی نکال سکتے ہیں، اور پھر اس کے اوپر آپ اپنا مسح سر انجام دے سکتے ہیں۔ کوشش کریں کہ بالوں کی جڑیں جہاں پہ ختم ہو رہی ہیں وہاں تک ہی آپ کا مسح ہو۔ اگر آپ کا مسح ماتھے پہ آ جائے تو وہ پھر وضو ٹھیک نہیں رہے گا، وضو باطل ہو جائے گا۔ اس کے بعد اسی ہاتھ کی تری کو آپ نے استعمال کرنا ہے اور آپ نے دائیں ہاتھ سے دائیں پاؤں کا مسح کرنا ہے اور بائیں ہاتھ سے بائیں پاؤں کا مسح کرنا ہے۔ اب اس میں آپ کو کس چیز کی ضرورت ہے مد نظر رکھنے کی؟ جب آپ اپنے دائیں ہاتھ سے دائیں پاؤں کا مسح کر رہے ہیں تو آپ اپنا ہاتھ کسی ایک انگلی سے ناخن سے شروع کریں اور جس جگہ پہ پاؤں کی جڑ ہے، جس جگہ پہ پاؤں کا جوڑ ہے وہاں تک آپ مسح کریں گے۔ اسی طریقے سے بائیں ہاتھ کی تری کے ساتھ آپ بائیں پاؤں کا اسی طریقے سے مسح کریں گے جوڑ تک۔ اب سر کا مسح اور پاؤں کا مسح جب آپ کرنے لگے تو آپ کو سب سے ضروری جو چیز دھیان رکھنے کی ہے وہ ہے کہ آپ کا سر اور پاؤں بالکل خشک ہونے چاہیے۔ آپ اس کو خشک پہلے بھی کر سکتے ہیں، خشک اگر نہیں ہے تو پھر آپ کا مسح قابل قبول نہیں ہے۔ ہاں اگر اتنی سی تری ہے کہ آپ کے ہاتھ کی تری مسح کے دوران اس پر غالب آ جائے مسح پہ تو پھر آپ کا مسح بالکل ٹھیک ہے، لیکن کوشش یہ ہونی چاہیے کہ آپ کا مسح کے دوران سر اور پاؤں خشک ہو۔ اگر کوئی وہاں پہ میل کچیل لگی ہے پاؤں کے اوپر یا کوئی اس طریقے سے کوئی لوشن کا یا پھر آئل وغیرہ لگا ہے تو آپ کو چاہیے پہلے اس کو ریموو کر لیں، پاؤں کو دھو لیں، اچھے طریقے سے صاف کر لیں، پھر اس کے بعد آپ اپنا مسح سر انجام دیں۔ ہو سکتا ہے کہ آپ سر کا مسح کر رہے ہیں یا پھر بازو، جب بازو کا آپ نے بازو کو دھویا ہے اور سر کا مسح کیا ہے تو آپ کے ہاتھوں میں اتنی تری نہیں رہی کہ آپ اپنے پاؤں کا مسح کر سکے۔ ظاہری بات ہے کسی وقت سردی میں جلدی سے ہاتھ پاؤں خشک ہو جاتے ہیں تو پھر اس صورت میں کیا ہے، مجبوری کے تحت آپ اپنی داڑھی کا جو پانی ہے جو داڑھی پہ لگا ہوا ہے وہاں سے آپ ہاتھوں کی تری لیں اور پھر پاؤں کا مسح کریں۔ اس بات کو مد نظر رکھیں کہ جب آپ پرفارم کر رہے ہیں وضو تو سر کا مسح پاؤں کا مسح کرنے کے لیے آپ کو نیا پانی لینے کی ضرورت نہیں ہے اور نہ ہی لیں گے۔ اگر آپ نے وہ نیا پانی لیا تو اس سے آپ کا مسح نہیں ہوگا، آپ کا وضو باطل ہو جائے گا۔ لہٰذا ہمیں ان چیزوں کو پرفارم کرنے کے بعد ہی اپنی نماز ادا کرنی چاہیے۔ اللہ پاک ہمارا حامی و ناصر ہو اور ہماری ان کوششوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، ہماری عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔